वक्फ तरमीमी कानून 2025 के खिलाफ गुज़िश्ता दिनों कोलकाता के महाजती सदन ऑडिटोरियम में इमारत शरिया और गुड वुमेन फाउंडेशन की जानिब से एक इजलास किया गया, जहां कई उलमाए कराम, मुफ्ती, एडवोकेट और कई दानिश्वर शामिल हुए और सभी ने अपनी अपनी बातों से रोशनास कराया। जहां कलीदी खिताब अमीर शहरियत हज़रत मौलाना अहमद वली फैसल रहमानी निज़ामत मौलाना अबू तलहा जमाल कासवी ने किया। हज़रत मौलाना अहमद वली फैसल रहमानी ने लोगों से ख़िताब किया कि वक्फ़ एक्ट 2025 से कैसे निपटा जाए और क्या करना चाहिए। आइए सुनते हैं हज़रत वली फैसल रहमानी के अलावा उम्मीद ग्लोबल स्कूल के फाउंडर वली रहमानी ने भी क्या कुछ कहा है। मुझे सुप्रीम कोर्ट से और बेहतर की उम्मीद थी। सुप्रीम कोर्ट ने चंद चीज़ों पर रोक लगाया है 5 तारीख तक, बाकी तमाम चीज़ें अपनी उसी हौलनाकी के साथ कायम हैं। उसने वक्फ़ को स्टे नहीं किया है। मुझे समझ में बात आती है कि जब वो सुप्रीम कोर्ट इस बात को सही मानती है कि जो पार्लियामेंट ने काम किया होगा वो कॉन्स्टिट्यूशनल होगा, लेकिन ये बिल इतना ख़तरनाक है कि मेरी उम्मीद सुप्रीम कोर्ट से ज़्यादा है। तो मैं समझता हूँ सुप्रीम कोर्ट को और ज़्यादा सख्त कदम उठाने की ज़रूरत है। सर देखा इस मुल्क का शहरी होने के नाते और कॉन्स्टिट्यूशन को थोड़ी बहुत जानकारी होने के नाते, हालांकि प्रोसीजर के वो मुताबिक नहीं है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट को चूँकि बिल इतना ख़तरनाक है उसको मुकम्मल बिल पे स्टे लगा करके फिर सुनना चाहिए, उसको मुकम्मल एक्ट पे स्टे लगा करके और फिर सुनना चाहिए, ताकि वक्फ प्रॉपर्टीज़ ज़ाया ना हो जाएँ, एनक्रोच ना हो जाए। इमारत शरिया पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। इमारत शरिया पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। इमारत शरिया मुसलमानों के मुद्दों को, उनको और बाकी तमाम लोगों को खूब समझाएगी इंशाअल्लाह। लोग वॉलंटियर बनेंगे तब हो जाएगा इंशाअल्लाह। प्रोग्राम जो है ये कलकत्ता वालों ने सेटअप किया था और मुझे दावत दी थी यहाँ आने की, तो इमारत शरिया का ये प्रोग्राम नहीं है, ये यहाँ के लोगों ने सेटअप किया था और मुझे दावत दिया था कि मैं रहमानी साहब हैं, उनकी पूरी टीम है, तो उन लोगों ने इसको ऑर्गेनाइज़ किया था और मुझे दावत दी थी यहाँ आने की। अब रही बात कि कलकत्ता में ये यानी एहतजाज का काम होगा नहीं होगा, इमारत शरिया यहाँ 100 साल से काम कर रही है अल्हम्दुलिल्लाह, और जो सबके साथ मिल कर के तमाम जमात के साथ, तमाम लोगों के साथ, तमाम सिटीजन्स के साथ मिल कर के इंशाअल्लाह ज़रूर काम होगा यहाँ। हर वो काम जिससे कि ये बिल जमहूरी तौर पर, कानूनी तौर पर वापस लिया जा सके, वो सब काम करेगी इंशाअल्लाह। क्यों नहीं, बोर्ड ने उस प्रोग्राम को बुलाया है, बोर्ड मुत्तहिदा प्लेटफॉर्म है मुसलमानों का, यकीनन सपोर्ट करते हैं। तो आप लोगों का क्या रोल रहेगा 24 तारीख? वॉलंटियर, कंट्रीब्यूटर, हर चीज़, हर तरह से रोल रहेगा। बार बार सुनाई जाती है मुझे, आप इमारत शरिया के पर्सपेक्टिव से देखें, वो जमीयत हो, जमात हो, अहले हदीस हो, शिया हो, शिया और सुन्नी और बीच में जितना रंग है, सब हम लोग एक टेबल पे बैठते हैं, एक चाय पीते हैं, एक दूसरे के पीछे नमाज़ पढ़ते हैं, अलहम्दुलिल्लाह कोई किसी को प्रॉब्लम नहीं है। तो अब हम लोग को ये कहना छोड़ देना चाहिए कि मुसलमान बटे हुए, मुसलमान नहीं बटे हुए हैं भाई, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। कुछ चीज़ें जो इधर उधर होती रहती हैं, हर जगह होती रहेंगी। देखिए कोई होड़ नहीं लगी हुई है, सब अपनी अपनी जमात को लीड करते हैं माशाअल्लाह, और सब लोग इतनी बड़ी पॉपुलेशन है माशाअल्लाह, सब लोग अपनी अपनी जमात को लीड करते हैं और सब लोग एक साथ बैठते हैं, क्योंकि हम सब लोग एक ही कलमा को कहते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मेरे नज़रिए से तो नहीं, बल्कि जो एक्सपर्ट्स हैं उनके नज़रिए से, क्योंकि मेरी बहुत इन डेप्थ रिसर्च इस टॉपिक पे नहीं है, और मैं रिसर्च तो कर रहा हूँ और ऑन द सरफेस में चीज़ों को जानता हूँ, और जानबूझ के इसकी गहराई में नहीं जा रहा हूँ, क्योंकि मैं चाह रहा हूँ कि एक ऑलरेडी मैं काम कर रहा हूँ, उस काम में बहुत ज़्यादा बिजी हूँ, मगर मैं जिस कैपेसिटी में हो सकता है, फॉर एग्जांपल आज का एजुकेशनल प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ करना जैसा रहा, ये बहुत ज़रूरी प्रोग्राम था। मेरे पीर और मेरे शेख फैसल रहमानी साहब ने जिस तरह से हमें पैगाम दिया, हम सब ने देखा कितना शानदार पैगाम दिया है, सारी बातें कह दी गई हैं, मगर इम्पॉर्टेंट एक अहम बात समझने वाली ये है कि हम किस ज़मीन के लिए लड़ रहे हैं, ये कौन सी ज़मीन है। क्या ये ज़मीन किसी ने हमें दी थी? नहीं, ये ज़मीन हमारे बाप दादा ने अपने मेहनत की, कमाई की, खून पसीने की कमाए हुए पैसों से अल्लाह के नाम पे किया। अभी ज़मीनें अल्लाह के नाम पर है। ट्रिपल तलाक का केस हुआ, इससे पैसे NRC का केस हुआ, ये सारी चीज़ें जो था वो बात हम तक थी, ये बात हम तक थी। अब बात अल्लाह की है, ये बात अल्लाह की ज़मीनों की है, वो ज़मीनें जो हमारे बाप दादा ने अल्लाह के नाम पे कर दिया है। जब बात अल्लाह की हो गई है तो अब हम पीछे नहीं हटेंगे। हम सर पे कफन बांध कर कतारों में खड़े हैं कि तुम आओ,
ہمارا خون بہا دو. ہم خون نہیں بہائیں گے, ہم خون اپنا بہائیں گے, مگر ہم اللہ کی زمین پہ کسی اور کو قبضہ کرنے نہیں دیں گے انشاءاللہ. نوجوان نسل جو بھٹک رہے ہیں ان کے ماں باپ بھی بھٹکے ہوئے ہیں. وہ بھٹکے اس لیے ہوئے ہیں کیونکہ ماں باپ بھی بھٹکے ہوئے ہیں. جب ماں اور باپ اپنے کام سے فارغ ہو کر شام کے پروٹیسٹ میں, شام کے مشعل ریلی میں اپنی شرکت کریں گے تو ان کا بیٹا اور ان کی بیٹی بھی شرکت کریں گے. جب ماں اور باپ گھر میں بیٹھ کر پاکستانی سیریل دیکھتے رہیں گے, جب کچھ چند مسلمان سڑکوں پہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں, تو بیٹے اور بیٹی بھی سنیما ہال میں بیٹھ کر اور مال میں بیٹھ کر گھوم رہے ہوں گے. ضروری ہے ایز اے فیملی یونٹ اب لوگ سڑکوں پر آئیں اور یہ کہہ کر آئیں کہ ہم اپنے کفن کا کپڑا لے کر پہنچے ہیں. اب کہ ایسے ورکشاپس میں یوتھ انفلوئنسرز کو بلایا جائے, ان کی زبانی چیزوں کو بلوایا جائے, اور یوتھ انفلوئنسرز جو آج سوشل میڈیا کے زمانہ ہے, یوتھ انفلوئنسرز نوجوانوں کو اس طرف ان کی رجحان اس طرف لائے تاکہ نوجوانوں کا پارٹیسپیشن بہت امپورٹنٹ ہے. کوئی بھی بڑی تحریک جو ہے وہ بنا نوجوانوں کی نہیں ہوئی ہے. تو وہ چیز ہے, اگر چندہ لفظ کا استعمال نہ کیا جائے, بلکہ میں کہتا ہوں کہ یہ تو وہ چیز ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ کے موقع پہ لوگوں سے کہا کہ آؤ اپنے راستے میں, اللہ کے راستے میں مال خرچ کرو, یعنی کہا کہ مجھے پیسے دو تاکہ میں راستے میں اللہ کے راستے مال خرچ کر سکوں. تو جب میں چندہ مانگتا ہوں ہاتھ پھیلا کر, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت پہ میں عمل کرتا ہوں. چندہ ماسٹر میں ہی اس ملک کا, مجھ سے چندہ کسی نے نہیں کیا ابھی تک کم وقت میں. سب سے بڑا چندہ تو میں نہیں کیا ہے, تو اپنی بات کرتا ہوں میں, ٹھیک ہے, الحمدللہ رب العالمین کرتا ہوں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کرتا ہوں, اور آپ سب بھی سنت پہ عمل کریں. چندہ کرنا آسان نہیں ہے. جب آپ اپنی ذات کے لیے نہیں, مان لیجیے آپ بیمار ہے, تو پھر آسان ہے جا کے ہاتھ پھیلا کے مانگنا کہ بھائی مجھے دے دو. پر جب آپ کسی اور کے لیے مانگ رہے ہیں تو آسان نہیں ہے. کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا, جھکنا آسان نہیں ہے. اپنی نفس کو مار کر جھک کر مانگنا پڑتا ہے, وہ آسان نہیں ہے. جب جھک کر مانگتے ہیں تو پھر اللہ آپ کے ساتھ ہوتا ہے. ولی رحمانی کیا میسج ہے؟ میں بس یہی میسج دوں گا کہ ہر انسان 3 میٹر کفن کا کپڑا خریدے, اپنے سر پہ امامہ باندھے جس طرح رسول اللہ باندھتے تھے. افسوس کہ میں آج باندھ کر نہیں آیا, امید کرتا ہوں کہ اگلی پروگرام میں آپ کا امامہ باندھ کر دکھوں گا. اگر وفد کا پروگرام ہے, وائٹ کپڑے کا, کفن کے کپڑے کا امامہ باندھ کر گھر سے نکلے اور آ کر کھڑا ہو جائے, کیونکہ کسی بی جے پی ایم پی نے کہا کہ جلن والا باغ بنا دیں گے. اگر تم جنرل ڈائر بننے کو تیار ہو تو تم یہ جان لو کہ تمہاری گولیاں کم پڑ جائیں گی, مگر ہمارے سینے کم نہیں پڑیں گے انشاءاللہ. اگلا پروگرام جو ہے اس کے لیے ہمیں کمیٹی کے ساتھ بیٹھنا پڑے گا, اور جس طرح کی حضرت نے فرمایا کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو کرنا پڑے گا, تو انشاءاللہ ہم چھوٹی چھوٹی چیزیں کرتے ہیں انشاءاللہ. اور اگلا پروگرام جب بھی ہوگا اس کو آپ کو بتا دی جائے گا انشاءاللہ. وقف قانون کے لیے کئی تنظیمیں جو ہیں سامنے آ رہی ہیں, لیکن ہر لوگ چاہتا ہے کہ کریڈٹ میں لوں. کیا کہیں گے؟ اچھی بات ہے, اچھی بات ہے, اور لیڈر بننا چاہتے ہیں, اچھی بات ہے. ایک جھکتا نہیں دکھ رہی. کریڈٹ لینا چاہتے ہیں اچھی بات نہیں ہے, لیڈر بننا چاہتے ہیں اچھی بات نہیں ہے, مگر ہر تنظیم کا آنا ضروری ہے. ہر تنظیم کی اپنی ایک وجود ہے. ہر کوئی تنظیم اپنی وجود کو ختم کر کے میدان میں نہیں آئے گا, وہ اپنی وجود کو باقی رکھ کر آئے گا. جب الگ الگ تنظیمیں اس طرح سے بنائیں گی تو ایک مومنٹم بنے گا, اور پھر نیشنل لیول پر خود آرگینکلی ایک لیڈرشپ ابھر کر نکلے گا. پر جس طرح حضرت نے کہا کہ ہر تنظیم کو مگر شرط ہے کہ اخلاص کے ساتھ کام کرنا ہوگا, کہ خالص ہم اللہ کی رضا کے لیے کام کر رہے ہیں, اور خالص ان زمینوں کو بچانے کے لیے کام کر رہے ہیں جن کو باپ داداؤں نے ہمارے اللہ کے نام پہ کر دیا. جب اخلاص کے ساتھ کام ہوگا جاوید بھائی انشاءاللہ, تو ان تنظیموں کے جڑنے کے بعد, جس طرح فارمر پروٹیسٹ میں 55 تنظیم مل کر ایک انسان کو امیر بنایا, امیر لیڈر بنایا. ضرورت ہے, میں نہیں کہتا امیر شریف فیصل رحمانی صاحب ہو, سارے لوگ جڑ کر آرگینکلی ایک امیر بنائے. مگر افسوس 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 آل انڈیا اس امیر کو طے کرنے کے لیے, امیر تو طے